अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 17 की तरफ चलते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। वह इन दिनों जितनी मसरूर जितनी खुश थी, आज उसे अपनी खुशी गारत होती महसूस हुई थी। फहाद सुल्तान की बदनामी का जश्न तो उसने खूब मनाया था, लेकिन अब यह हवा उसे हवास झंझोड़ गए थे। भाई वो शादी कर रहा है, इतनी कोशिश के बाद भी वो कैसे कर सकता है? वो सदमे से की कैफियत में बोले थे। कम ऑन सनम, जितनी उसकी बदनामी हो चुकी है ना, वो काफी थी। अब वो शादी करे या ना करे, तुम्हें कोई मसला नहीं होना चाहिए। तुमने कहा था कि तुम वहाज की बदनामी चाहती हो, वो हो गई, बल्कि बहुत ज्यादा हो गई है। तो अब क्यों तुम इतना सोच रही हो? और अब तुम्हें वो काम करना है जिसके लिए हमने इतना इंतजार किया, और तुम्हें दी गई मोहलत भी अब खत्म हो चुकी है। तो अब वहाज का चैप्टर क्लोज करो अब। पर भाई, वो कहना चाहती थी, पर शाया सागर ने उसकी बात सराये से काटी। क्या तुम रायन की आज़ादी नहीं चाहती? क्या तुम नहीं चाहती तो मैं खुद ये काम कर लूंगा। उसके जहन में जैन चौधरी का अक्स घूमने लगा था। वहाज सुल्तान के साथ दुश्मनी थी, इंतकाम था, वो ले चुके थे। पर जैन से महज भाई की हाथ मोहब्बत का दावा और डोन करना अब उसे मुश्किल लग रहा था। तुम सुन रही हो ना? जी जी भाई, मैं सुन रही हूँ, वह बड़बड़ाई। कल तुम मुझसे आकर मिलोगी, और ये अब तुम वहां को कोई कॉल कोई मैसेज नहीं करोगी। वो इस वक्त जहमी शेर है, कब क्या काजे किसी को नहीं पता चलेगा। मगर भाई, अगर अनाबिया ने मुझे शादी पर इनवाइट किया तो हम कुछ और बात करें सनम। शायान सागर की वापस वो समझ चुकी थी कि शायान मजीद इस बारे में बात करना नहीं चाहता। तुम सागर मैशा में कल ठीक 8 बजे मिलो, और मैं शज्जा के हवाले से तुम भी बात करना चाहता हूँ। मैं उससे शादी करना चाहती हूँ। शादी? पर वो तो सफ़ी की मगत है ना। जाएंगे सर सुर आंखें याद आई तो वो वजूद में कपकपी बढ़ी थी। मुझे उससे कोई भी फर्क नहीं पता। उसने कॉल काटी, जबकि सनम बोझा सांस लिए पीछे मुड़ी। सामने खड़े शख्स को देखकर उसकी चीख निकली थी, जबकि दिल उछल कर हलक में आया था। चेहरे पर कहत नहायती नफरत अंगेज तासर सजाए वो शख्स बासत हान था। तो तुम, आप यहाँ क्या कर रही हैं? हलक तैयार करती बाबा मुश्किल बोल थी, जब आगे बढ़कर उसने एक जोरदार थप्पड़ के मुंह पर मारा था। सनम के तोड़ फोड़ हिल गए थे। उसे उम्मीद ना थी कि वो शख्स उस पर हाथ उठाएगा। वो मुंह पर हाथ रखकर सदमे सी की कैफियत में खड़ी उस शख्स की सफाके देती रह गई थी। काल जल उठा था, जबकि लबू पर खून की बूंद थी। मुझे आज अफसोस, बल्कि शदीद अफसोस हो रहा है कि मैंने एक घटिया कमजोर लड़की से मोहब्बत की, जिसने मोहब्बत नामी चीज का मतलब ही बदल दिया। सनम खौफ से पीछे खिसकी थी जब उसने गोल्डन बार मुट्ठी में जगह उससे अपने करीब खींचा। उसके सीने से लगी थी, पर एक हाथ से फांसा बनाती हुई दूसरे से वो बाल आजाद करवाना चाहती थी। उसके दोबारा करीब हुई, उसकी आंखों में झांके वो सत मैरी से बोला, अब दूर क्यों जा रही हो? अपनी हकीकत तो सुनो, और नजर मत चुराना, क्योंकि तुम्हारे बारे में अब जो भी कहूंगा ना सच कहूंगा। छोड़े। वो लब का दौरान कोना दबाती हुई बामुश्किल बोले। जब बासत ने बाल पर गिरफ्त साथ की, सनम को लगा उसके बाल जड़ से उखड़ जाएंगे, जबकि भीगी हुई आंखें गुलाबी होने लगी। हो गया तुम्हारा इंतकाम पूरा कर दिया, ए बेगुनाह को बदनाम, जिसका कोई भी नुकसान नहीं था, जो तुम्हारी बैंक को बचाने वाला था, उसी को तुमने बदनाम कर दिया। सनम का रंग फाक हुआ था। वो शख्स आप कैसे सब जानता था। हाँ, मैं वही पासत खान हूँ जिसे तुम्हारी बैंक का नहायती दरिंदगी से कत्ल किया। मुझे पहली मुलाकात में अंदाजा हो गया था कि तुम मुझे बहुत जल्द पहचान जाओगे। वो पथरीले तासात और गहरी पुरस्कारियत से पूरी इसरारियत से बोला कि सनम को अपना दिल रुकता हुआ महसूस होने लगा था। आप झूठ सच्चाई सुन पाओगी? बासत ने चेहरा झुके बेतासर लहजे में कहा था, और सनम का दिल हलक में दरकने लगा था, जबकि उसके बालों पर गिरफ्त आप कम थी, लेकिन आप भी उसके सहारे ही खड़े थे। तुम्हारी बहन वहाज सुल्तान को नहीं, मुझे पसंद करने लगे थे। वो वहाज सुल्तान तो उसकी मोहब्बत की नहीं, मेरी मोहब्बत की भीख मांग रहे थे। वो सच्चाई जान गए थे। अगर तुम वो सच्चाई जान लो तो कभी भी नजर ना उठा पाओ। तुम खुद अपनी नजर में इस बुलता से गिर जाओगी कि अपना चेहरा आईने में देखने के काबिल नहीं रहोगे। तुमने एक नेक बा किरदार शख्स को इस हद तक रसवा किया है सनम, कि वो शख्स जिंदगी का मकसद भूलकर अंधेरे में जा चुका है। वो एक झूठा मकार धोखेबाज आदमी है, और वो इसी काबिल है। उसकी गिरफ्त में झटपटाए थे, और तुम किस काबिल हो? तुमने भी तो फ्रेब धोखा झूठ से उसके साथ पर तोहमत सजाई दी ना। अब मैं भी ये सब कर दूं तो कैसा रहेगा? तुम्हें बर्बाद करके जितना मैं खुश मसरूर हो जाऊंगा ना, उसका तुम्हें अंदाजा भी नहीं है। उसके चेहरे पर गहरी नजर डाली, वो बहके से अंदाज में बोले, हल्का सा झुका था, और सनम की जान लबू पर आई। दोनों के दरमियान में बस 1-2 इंच का फासला था। सनम को उसकी सांसों की तपश चेहरे पर पड़ती महसूस हुई तो एक सर्द लहर वजूद में दौड़ी। ये गलत है, आप ऐसा नहीं कर सकते, छोड़ें। वो भीगी हुई आंखों से पूरी तरह से तड़पते हुए आजादी जान लगी, लेकिन बासत की सर्द जमूद ताड़ी करती हुई आंखें उसी पर जमे थे। कर दो तुम्हें बर्बाद, ले लो तुमसे किसी का बदला। उसने बालू का झटका दिया तो वो दर्द से कराई, मुझे छोड़े वरना मैं शोर मचा दूंगी।
इस तरफ मेरा और तुम्हारा ही फ्लैट है, जो तीसरा फ्लैट है वहाँ के लोग घर पर नहीं है, बकाया फ्लैट में तुम्हारी आवाज़ नहीं जाएगी, तो अगर चीखना चाहती हो तो शौक से चीहो। वो तमसराना अंदाज में बोला था और सनम की जान जैसे लबों पर थी। खुश्क लब जामद आंखों से उसने बासत का सफाक चेहरा एक बार फिर से देखा था। सनम उर्फ सुंदरी, अपनी बहन की मौत की सच्चाई जानना चाहती हो तो अपने भाई से एक बार पूछना कि उसकी मौत कैसे, कब और कहाँ हुई थी। सनम ने तरक्कुस को देखा, जिसकी तरफ ही देख रहा था। वहाज सुल्तान ने भी तो यही कहा था ना। सनम के ज़हन में वहाज सुल्तान के लफ्ज घूम रहे थे, पर वो तो तुम्हें कुछ नहीं बताएगा। पर मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि एक बुलंद किरदार बेगुनाह शख्स को तुमने अपनी गलत फहमी में बदनाम किया, तो यह गलत फहमी अब सारी उम्र तुम्हें किसी नोकदार हंजर की तरह जख्मी करेगी। सनम का पूरा वजूद जैसे समात बन रहा था। वो शख्स न जाने क्या कहना चाहता था। वहाज सुल्तान ने तुम्हारी बहन को बचाया था, तुम्हारे दरिंदा सिर्फ भाई से। तुम्हारी बहन को मारने वाला कोई और नहीं, तुम्हारा अपना भाई शायान सागर था। उसे सरगोशाना कहकर उसे सोफे पर फेंका था और सनम के हवास झंझना उठे थे, जबकि बासत के लबों से निकला हुआ नाम उसकी आधी जान निकाल गया था। आप झूठ बोल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। वो ऐसा नहीं कर सकते। तुम्हारा भाई सब कुछ कर सकता है, सब कुछ। उसने आगे बढ़कर सनम का मुंह दबोचा। काश कि मैं तुमसे मोहब्बत ना करता, काश सनम अलग, मुझे जरा भी अंदाजा होता कि तुम कितनी सफाक और जालिम हो तो मैं अपने दिल को पहले ही रोक लेता। उसका लहजा टूटा बिखरा सा था और सनम की आंखों से आंसू बेएहतराना बहे, जबकि उसके आंसू देखकर वो तमसा से मुस्कुराया। ये आंसू अपने किए गए गुनाहों पर बहाना। वो मेरी फैमिली से अब दूर रहना, मेरे भाई की मोहब्बत पर अगर तुम और तुम्हारे भाई ने बुरी नजर डाली तो मैं तुम्हारे भाई की आंखें नोच लूंगा और तुम्हें मैं अपने हाथों से गला दबाकर मारूंगा, ताकि तुम्हें अंदाजा हो कि महबूब मारता है तो कैसा महसूस होता है। और यकीन करो, मुझे जरा भी अफसोस नहीं होगा। सनम का सर नफी मिला। वह शख्स तो जब भी मिलता तब तब उसे एहसास से जकड़ लेता, लेकिन आज उसका बेरहम सितमगर बना हुआ था, जिसके दिल में सनम के लिए जरा रहम नहीं था। उसे सनम की आंखों में अपनी सूरत पड़ती हुई आंखों से देखा तो न जाने क्यों दिल में चुभन महसूस हुई थी। बासत नामी शख्स की मोहब्बत की पहली चुभन। उसका चेहरा छोड़े दूर हटा तो सनम बहती हुई आंखें रगड़ी उठी थी। दोबारा मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना। वह अंगूठे से आंख का कोना रगड़े हुए बाहर निकल गया था और सनम वहीं जमीन पर गिरती सुन हुई थी। वो उसको आगे बढ़ता देखने लगी। दिल चाह के एक बार उसे रोक ले, पर जहन को जकड़ते हुए सवालात ने उसे ऐसा मुमकिन होने ना दिया था। गहरे गुलाबी रंग की घेरदार फ्रॉक के साथ ही वो पाँव में नाजुक हुस्सा पहने, बालों को आगे से ट्विस्ट देकर बाकी बालों को उसने चुटियों में बांध दिया था। कानों में बारीक झुमकियां और गले में नाजुक सा नेकलेस पहने वो मुकम्मल तैयार थी। अब्बास उसे यहाँ से जाना था। हलाफे तो होकर वो आज कुछ ज्यादा ही तैयार हुई थी। उसका यह हसीन रूप स्वरूप यकीनन नौफल जल्दान के दिल के तार छेड़ जाता। लबू पर आज कई दिनों बाद मुस्कुराहट फैलती। रोज मुझे जरफिशा के कमरे में ले जाओ। गोल्डन और आतिशी कामदार दुपट्टा शानबा फैलाती वो उससे मुहातब हुई। उसका सामान गाड़ी में रख दिया गया था। अब उसे सिर्फ यहाँ से जाना था, नौफल जल्दान से दूर, बिल्कुल दूर। रोज के हमराई में वो बाहर निकलकर सरी के कमरे की तरफ बढ़ी, पर ना जाने क्यों उसकी निगाह इर्द गिर्द देखकर उसे तलाश करती उस शख्स को जिससे दूर जाना था। जरफी शाम बालकोनी में बैठी कोई किताब पढ़ने में मगन थी। आप ही वह ताबी को देखे मुस्कुराई। मैं आज जा रही हूँ तो तुमसे मिलना चाहती थी, उसका मासूम चेहरा देती हुई मुश्किल से बोले, जबकि जरी को उसका लहजा हजम करना मुश्किल था, जबकि ताबीर उसकी मासूम हुसन को देखकर ठटकी थी। नौफल की बनोरा सिफत तबीयत जट से याद आई थी, पर वह ज्वेलरी लेकर आ गई थी। उसकी बहन थी, उसे अपनी सोच पर गुस्सा आया था। आप बहुत ही प्यारी लग रही हैं, सरी की दिली तारीफ किए उसे देखा था, और तुम सबसे खूबसूरत। ताबी ने आगे बढ़कर उसके हमजदा थोड़ी को छुआ तो वह शर्माई थी, जबकि जैन चौधरी की सरायत से याद आई और उसके हम के हवाले से की गई सरगोशियों पर दिल शिद्दत से दर्द गया था। ताबी को भी शायद उसके हमने ही मतवजो किया था। अपना ख्याल रखना, बस 2 दिन मजीद लगेंगे फिर तुम्हारे जख्म बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। उसने दोनों हाथों को गिरफ्त में लिए हुए कहा था। पिछले दिनों के रवैये पर मैं माजरत करती हूँ, वो लब दबाती बामिश की बोले थी। नहीं आपी, सदा की नाजुक नरम दिल वो पिघल चुके थे। अपना ख्याल रखना, चलती हूँ, मुझे देर हो जाएगी। काश मैं तुम्हें अपने भाई की शादी पर इनवाइट कर सकती, पर इस मैंशन के असूल वह मुंह बसोरती बोली तो जड़ी खिलखिलाए थे। नौफल भाई सबका बहुत ही ख्याल रखते हैं, वो इस मामले में वो बासत भाई की भी नहीं सुनते। नौफल के जिपर कर वह कुछ बोल ना पाई थी और अपना दुपट्टा संभाल उठे थे। अलविदाई कलमात के बाद वो कमरे से निकले। रोज के चेहरे पर उदासी छाई थी। वो नीचे बढ़ती हुई नौफल जजदान को ना चाह कर भी तलाशने लगे थे, लेकिन वो कहीं नहीं था। वो लॉन्च से आगे बढ़ती हुई पोर्च में, जहाँ पर एक गाड़ी का दरवाजा खुला हुआ था। ताबी को पुरानी यादें पूरी तरह से चकरने लगी थी, जब वो यहाँ उसका इंतजार कर रहा था और उसका वो एक मोहब्बत से पुर लफ्ज अब भी समाज में ताज़ा था। पर आज
وہ نہیں تھا۔ تبھی کا وجود بے چین بے قرار ہونے لگا تھا۔ یزدان کہاں ہے؟ اس نے روز کو دیکھ کر پوچھ ہی لیا۔ وہ صبح ہی چلے گئے تھے۔ روز نے نگاہ چرائے ہوئے کہا تھا جب اس کا دل ایک پل کے لیے ساکت رہ گیا تھا۔ وہ اس کے جانے سے پہلے ہی جا چکا تھا۔ محبت کا دعوے دار وہ شخص اس سے آخری بار ملنے سے پہلے ہی چلا گیا۔ تابی کو اپنی آنکھوں میں نمی کا احساس ہونے لگا تھا، جبکہ دل عجیب ہی اداس ہو رہا تھا۔ وہ آنسو حلق میں اتارتی ہوئی گاڑی میں بیٹھ گئے۔ اس نے گاڑی میں نگاہ دلائی کہ شاید وہ مذاق کے موڈ میں ہو، اسے ستا رہا ہو، لیکن وہ سچ میں نہیں تھا۔ گاڑی آگے بڑھنے لگی تو اس نے ایک بار پھر یہ بے قرار نظر ہر طرف ڈالی، لیکن وہ نہیں تھا، کہیں بھی نہیں تھا۔ اسے جانے کا کہا، وہ جانے بھی دیا، لیکن اپنی ایک ادھوری جھلک بھی نہیں دکھائے تھے، یعنی وہ اس کے یہاں سے جانے کے حق میں نہیں تھا۔ تبھی اسے سدھارا نکل گیا تھا۔ وہ سیٹ کی پوچھ سے ٹیک لگاتی رکے ہوئے آنسو بہانے لگے۔ جتنی خوشی جانے کی تھی اب ساری خوشی غارت ہو چکے تھے۔ شجیہ زین کے گبیر ابا پر مسکراتی ہوئی مڑتی، بھائی۔ وہ خوشی سے اٹھنے لگی تھی، لیکن اب اتنی جلدی وہ اٹھ نہیں پا رہی تھی، لیکن پھر بھی وہ بہتری محسوس کر رہی تھی۔ کل ہی اس کا چیک اپ ہوا تھا، جو کہ صفی کی بدولت ممکن ہوا تھا۔ وہ اور صدیقہ بیگم اسے ہاسپٹل لے کر گئے تھے۔ ڈاکٹر کے تفصیل کے مطابق وہ جلد ہی چل سکتے تھے۔ کیسا محسوس کر رہی ہو؟ وہ اس کے قریب اس کی سبھی پیشانی پر وہ نرمی سے بولا تھا، بہت اچھا، اب لگ رہا ہے کہ میں زندہ۔ پھٹتے جذبات سے عوام میں بھیگے تھے۔ ایسے نہیں کہتے، انشاءاللہ جلد ٹھیک ہو جائے گی۔ اس کے سر پر ہاتھ پھیرے ہوئے وہ ازلی نرمی سے بولا تھا، جی بھائی۔ وہ اپنے شفاف ہاتھ دیکھے ہوئے بولے تھے، تم سے ایک اہم بات کرنا چاہتا تھا۔ میں جانتا ہوں بابا کبھی بھی تم سے اس سوال سے بات نہیں کریں گے، نہ ہی انہیں پسند ہوگا۔ وہ بس اپنی مرضی مسلط کرنا چاہتے ہیں۔ کیسی بات بھائی؟ اس نے حیرانگی سے زین کو دیکھا تھا۔ تمہارا نکاح سفیر کے ساتھ۔ زین اس کے چہرے کو دیکھا تھا۔ شجیہ کا رنگ سفید پڑا تھا، جبکہ دل جامد ہوتا محسوس ہوا تھا۔ نکاح؟ وہ بڑبڑائی، ہاں نکاح، صرف نکاح، رخ سے جب تم چاہو تب ہوگے۔ شجیہ کا وجود ایک پل میں پسینے میں نہا گیا تھا۔ وہ تو اس شخص سے دور جانا چاہتے تھے اور زین اسے قریب لانا چاہتا تھا۔ بھائی اتنی جلدی نکاح؟ کوئی جلدی نہیں ہے، سفیر چاہتا ہے کہ نکاح ہو جائے اور میں بھی یہی چاہتا ہوں۔ بابا کا میں بالکل اعتبار نہیں کر سکتا، وہ سفیر سے بے فضول چڑھتے ہیں، حالانکہ اس زیادہ سنجیدہ شخص اور بہتر شخص تمہارے لیے کوئی نہیں ہوگا۔ شجیہ کا دل چاہ کے ایک بار زین کو کہہ دے کہ وہ شخص مخلص ضرور ہوگا، پور شخصیت کا معیار پر شخصیت کے معیار پر وہ پورا نہیں اترتا۔ اسے تو باہرو پرکشش اور نفیس طبیعت مرد پسند تھے، جیسے اس کا بھائی تھا۔ ہمیشہ منفرد حلیے میں ہونا تھا، نفیس اور بہترین لباس کا انتخاب کرتا تھا، بہترین خوشبو استعمال کرتا تھا جو حواس پر اچھا اثر چھوڑتی تھی، پر وہ شخص تو الجھا بکھرا حلیہ بنائے ہوئے اسے ہر بار مایوس کر دیتا تھا۔ اس کا ذہن بھٹک کر ایک بار پھر سے شایاں ساگر کی طرف جانے لگا اور ایک بار پھر سے وہ صفی پر حاوی ہوتا محسوس ہوا تھا۔ وہ صورت اور سیرت کے فریم میں الجھی تھی۔ شاید وہ صفی کی محبت سے بڑھ کر اس کی صورت بہتر چاہتی تھی اور وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ سیرت اور صورت کے درمیان میں الجھی اپنا کتنا بڑا نقصان کر رہے تھے۔ پریشان ہو؟ نوفل اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھا، آپ بھی تو تبھی میم کے جانے سے اداس ہیں۔ پاسرت نے نوفل یزدان کے جام دیکھا تھا، جس کا چہرہ مرجھایا ہوا تھا۔ میری چھوڑو، اپنی سناؤ۔ وہ سامنے آ کر بیٹھا تو اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ بیٹھ جاؤ یار، آج تو ہم دونوں کا کام ایک جیسا ہے، باقی رشتے ایک طرف رکھ دو۔ باسط، باس میری وجہ سے سب نقصان ہوا، کاش میں لاپرواہ نہ ہوتا، وہ لڑکی اس حد تک نہ جاتی، مجھے ذرا بھی اندازہ نہیں تھا کہ وہ اس حد تک گر چکی ہے۔ باسط خود کو روک نہیں پایا تھا۔ تمہاری کیا غلطی، بلکہ میری غلطی تھی، تمہیں میں نے اپنے کام میں الجھا دیا تھا اور فلیٹ پر بھی تم نہیں جا سکے، تو پھر خود کو مود الزام ٹھہرانا کہاں کا انصاف ہے، اور یہ سب رمیز بٹ کی وجہ سے ہوا ہے، اس کی ساری غلطی تھی۔ نوفل نے اسے سمجھانا چاہا، دل، باس دل الزام دے رہا ہے، دل تو کمینہ ہے، دل کی نہ سنا کرو۔ وہ طلعت سا مسکرایا، باس آپ تو دل کے سنتے ہیں نا؟ باسط نے اسے لاجواب کیا تھا، اب کب سن رہا؟ وہ جانا چاہتی تھی، جانے دیا۔ وہ میری شکل نہیں دیکھنا چاہتی تھی، میں نے نہیں دکھائی، اب جب چاہے گی واپس لے آؤں گا۔ اور جو آپ کی حالت ہے اس کا کیا کریں گے؟ باسط کے سوال پر ایک لمحے کے لیے رک کر اس نے جواب دیا تھا، حالت سمجھ جائے گی، اس وقت اس کا جانا ہی ٹھیک ہے۔ آج جی صاحب کو بھی ذرا سبق سکھانا تھا، اگر تبھی یہاں پر ہوتی تو شاید ممکن نہ ہوتا۔ باس وہ آپ کے بابا ہیں۔ باسط نے اس کے ہاتھ دبایا تھا، نوفل یزدان 4 سال پہلے مر گیا تھا، اب صرف ایک گنڈا آوارہ بدماش ہے جس کا کسی سے کوئی بھی رشتہ نہیں ہے۔ باس چھوڑو یار، تم بتاؤ کرنی ہے اس لڑکی سے شادی یا سزا سنا دیا؟ باسط کا دل ایک پل کے لیے تڑکا تھا، سزا سنا دیا باس، اب کوئی محبت باقی نہیں ہے۔ محبت اتنی کمزور نہیں ہے اور ایک غلطی کی اتنی بڑی سزا نہیں دیتے۔ غلطی نہیں، گناہ تھا، پہلے اس کے بھائی نے کیا، پھر بہن نے،
اب جس کو شدت سے چہنے لگا تھا وہ بھی دھوکے بعد مفاد پرست نکلی. اس کے لہجے میں تھکن سمٹی تھی. شاید تمہاری محبت اسے سدھار دے، وہ بہار سلطان پر لگی ہوئی تہمت بھی ہٹ جائے. ایک بات دل کی سن کر تو دیکھا. آپ نے کہا تھا دل کمینہ ہے، دل کی نہ سنو. نوفل ایک بار پھر سے لاجواب ہوا تھا. اب سن لو دل کی، اگر کہہ رہا ہوں تو. اس کے شان پر پنچ مارے وہ مسکرایا تھا اور باسط نوفل یزدان کو دیکھ کے مسکرا بھی نہ سکا تھا، جس کے چہرے پر گہری شکستگی پھیلی ہوئی تھی. حویلی کو دیکھتی ہوئی وہ افسردہ سا مسکرائی تھی. سب ویسا ہی تھا، کچھ بھی نہیں بدلا تھا. بس وہ بدل گئی تھی، آباد ہو گئی تھی. بے شک اس کو نام بتاتی، لیکن آج وہ سر اٹھا کر حویلی میں ڈالی ہوئی تھی. سب نے اس کا دیدہ زیب لباس، اس کا خوبصورت سراپا نہایت ہی حیرانگی سے دیکھا تھا. ہمیشہ سادہ سی رہنے والی تعبیر کمال ملک آج تعبیر شزدان بنی، مختلف رنگوں میں رنگی. سب کی نگاہ میں ستائش چار تھی. ایک جانب کھڑی عروشے کا دل جل کر خاک ہوا تھا. بہار سلطان کی شادی نے الگ دل غمزدہ کر دیا تھا. اب تعبیر کا خوبصورت چہرہ دل پہ لگے ہوئے زخموں پر نمک گر رہا تھا. ماں کے گلے لگی تو آنسو وہ خود بخود نکلے تھے. کمال ملک نے بھی آج اس کے سر پر نہایت شفقت سے ہاتھ رکھا تھا. امی، بھائی کہاں ہے؟ اور یہ شادی اتنی اچانک سب کیسے ہوا؟ ہاں، اسے بس لڑکی پسند آ کی تھی، اچھے گھر سے، اور وہ جاب کی وجہ سے ابھی شہر میں ہی ہے. یہ 2 دن میں لوٹ آئے گا. آؤ تم کمرے میں چلو. کمال ملک کے اشارے پر وہ تعبیر کو اس کے کمرے کی جانب لے کر گئے. کیسی ہے میری بیٹی؟ اور وہ تمہارا خیال تو کرتا ہے نا؟ نجمہ بیگم نے ہاتھوں کے پیالے میں اس کا چہرہ بڑا اور پیشانی کو چوم لیا. میں ٹھیک ہوں امی. وہ بھی ٹھیک ہے. اس پر وہ نوفل شزدان کو بالکل بھی یاد نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن وہ تھا کہ زبردستی یاد آ رہا تھا. تعبیر، تم خوش ہو نا بیٹا؟ ماں کی فکر بجا تھی. آپ کو میرے چہرے سے نہیں لگتا؟ اس نے ماں کا ہاتھ لبوس لگا تھا. چہرہ تو میری بیٹی کا مزید خوبصورت ہو گیا. اللہ نصیب بھی ایسے ہی اچھے کر دے. تعبیر کا چہرہ گلابی پڑ رہا تھا. ایک بات پوچھوں؟ نجمہ بیگم نے پر اسرارے سے پوچھا. امی، آپ پریشان کیوں ہو رہی ہیں؟ اس وقت بھائی کی شادی کی فکر کرنی چاہیے. شادی سادگی سے ہو رہی ہے، اس لیے زیادہ تیاریاں نہیں ہیں. بس اس کا کمرہ ترتیب دینا ہے، جو سلمان کی نگرانی میں ہو جائے گا. امی، بھائی ناراض تھے مجھ سے؟ اور تو وہ شادی بھی نہیں کرنا چاہتے تھے. پھر اب یہ سب مجھے بتائیں، سب ٹھیک ہے نا؟ وہ چہرہ جھکائے ہوئے بولے. اب مان جائے گا اور شادی بھی اس کی اپنی پسند سے ہو رہی ہے. تم فکر مت کرو، انہیں سنجیدگی سے کہا، جبکہ دل و دماغ میں چلتے ہوئے چکر انہیں الجھا رہے تھے. نہ جانے وہ آج حویلی آتا بھی یا نہیں. تعبیر انہیں دوبارہ اس کے چہرے کی طرف دیکھا تھا. پوچھ لیں امی، آپ کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ اس کے چہرے پر پہلے بھی فکر مندی پر وہ مسکرائی تھی. وہ تمہیں مارتا تو نہیں ہے نا؟ ذلیل تو نہیں کرتا؟ خوش ہو نا تم؟ دیکھو اپنی ماں سے کچھ مت چھپانا. تعبیر نے حیرت سے ماں کو دیکھا تھا، اور جس شخص کا یاد نہیں کرنا تھا اسی کی یادوں نے اسے بری طرح سے حملہ کیا تھا. اس نے تو ہاتھ بھی نہیں لگا تھا. جب بھی مارا تھا تعبیر نے اسے مارا تھا. جب بھی اسے کچھ الٹا سیدھا کہا تھا تعبیر نے کہا تھا. وہ خوشی کے میں نے اس کی ہمراہی میں ہی سمجھ آئے تھے. وہ اسے مارنے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا، لیکن اس کی حد تک کئی قتل کر سکتا تھا. اسے وہ قتل یاد آنے لگا، لیکن اب اس وقت ڈر نہیں تھا. اس وقت آنکھوں کے سامنے نوفل شزدان کا جنون تھا، جو اسے سما نہیں رہا تھا بلکہ اچھا لگ رہا تھا. تعبیر، اس کی امی نے بازو ہلایا. نہیں امی، وہ بہت اچھی ہیں. ایک ساتھ نظر بھی مجھ پر ڈالنا وہ گناہ سمجھتے ہیں اور مجھ سے زیادہ میرا خیال رکھتے ہیں. پھر وہ شخص مجھے کیسے مار سکتا ہے؟ پوری سچائی سے بولتی وہ نجمہ بیگم کی پریشانی رفع دفع کر چکی تھی. انہیں اسے گلے سے لگایا. اگر نوفل شزدان تعبیر کے لبوں سے نکلتے ہوئے اس کے محبت کے پھولوں کے داستان سن لیتا تو شاید دل تھام لیتا. اپنی سما پر اسے کبھی بھی یقین نہیں آتا کہ یہ سب کہنے والی تعبیر ہے. مام، یہ کیسا ہے؟ ٹرائی کر لو، اگر فٹ ہے تو لے لینا. تبسم بیگم نے مسکرا کر اسے کہا تھا اور خود پاکایا ڈریس دیکھنے لگی تھی. کافی ڈریسز وہ لے چکی تھی. وہ ڈریس لیتی ہوئی ایک بار پھر سے ٹرائل روم کی جانب بڑھی، جب اس کی بے ساتھ چیخ نکلی تھی، جس کو اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر دبایا تھا. سامنے کھڑے بہار سلطان کو دیکھ کر اس کا حلق مکمل خشک ہو چکا تھا، جو کڑے تیوروں سے اسے دیکھ رہا تھا. چہرے پر صفاق پن اور آنکھوں میں سرخی حالت تھی. انابیہ کو وہ اس وقت ایک پر اسرار خوفناک شخص لگ رہا تھا. اس نے قدم پیچھے لینے چاہے تھے. فہد نے اسے اندر کھینچ کر دروازہ بند کیا تھا. وہ جیسے خوف سے سر پڑے تھے. اتنی جلدی اس کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی. اپنی شادی والے دن ہی اسے منانا چاہتی تھی، پر وہ تو خود کیا گیا تھا. آپ یہاں پر کیا کر رہے ہیں؟ تم سے ملنے آیا تھا، وہ لاپرواہی سے بولا، جبکہ انابیہ کی آنکھیں حیرت سے پھیلی تھی. اتنی رحم دلی کی امید کہاں تھی اسے؟ مجھ سے؟ مگر کیوں؟ وہ بڑبڑائی. ایسے ہی دل چاہ رہا تھا. وہ میں آپ سے معافی. انابیہ کو اسے بہتر موقع نہیں لگا تھا. شش. وہاج نے اس کے لبوں پر انگلی رکھی تھی. اس بارے میں ہم کوئی بھی بات نہیں کریں گے، اس نے گہرے لہجے میں کہہ کر اسے مزید کچھ بھی کہنے سے باز رکھا تھا. انابیہ کے گال تپے. اس بے باک حرکت کی اسے امید نہ تھی، جبکہ اس کی اگلی حرکت نے سانس حلق میں روکا تھا. وہاج نے اس کی
कमर के गिर्द बाजू हाल किया था। ये क्या कर रहे हैं वहाज? उसने सीने पर हाथ तक का फासला बनाना चाहा, जबकि वह वजूद में चुभन होने लगे थे। करीब आ रहा हूँ, इतना करीब जितना तुम चाहते थे। वहाज ने हमारी से कहा था। अनाबिया के वजूद में सख्त लहर तोड़ दी, जबकि उसकी थोड़ी दबोच कर उसका चेहरा ऊपर किया था। उसकी गिरद में काफी शादी थी। काफी खूबसूरत हो तुम। मैं ऐसे ही तुमसे नजरें चुराए रहता था। वो चेहरे पर झुकते हुए पुरइसरारे से बोला। वहाज उसे दूर हटाने के लिए झटपटाई, जब वहाज ने उसकी नाजुक कमर पर गिफ्ट साथ काली। दर्द से उसकी आंखों में नमी चमकने लगी। क्या हुआ? मेरा करीब आना बुरा लग रहा है? वो नहायत ही फिक्रमंदी से बोला था, जबकि अनाबिया को उसका यह अंदाज समझ से बाहर लगा था। आप जाएं यहाँ से, वो बीगी सी आवाज में बोले। ये ट्राई करनी आई थी। अनाबिया का रंग फाक हुआ। मुझे ऐसे ड्रेसेस बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अनाबिया की आंखों में अपनी सख्त आंखें डाले वो संजीदगी से बोला। मैं बस ट्राई भी नहीं करोगे? नहीं करती, आप प्लीज जाएं। वो कुछ हद तक रिलैक्स हुई थे। वो हाजिम की दोनों कलाइयां थाम कर सामने की तो वो दर्द से कराए। जहम पर छोटी छोटी बैंडेज थी। जहम जहम की वजह से नहीं, उसकी गिफ्ट की वजह से उभरा था। वहाज मुझे दर्द हो रहा है, वो रोहानसी थी। दर्द होगा, जहम जो इतना गहरा है। वहाज की गिफ्ट मजीद सख्त होने लगी थी। अनाबिया को लगा उसकी कलाइयां टूट जाएगी। उसने लब का कोना साथी से दांतों तक दबाकर सिसकियों को रोका। शादी तक ठीक हो जाएंगे ये जहम? वहाज ने दोनों कलाइयां दबाकर छोड़ी। अनाबिया ने बिगी पुरशिकवा में आंखों से उसे देखा था। वहाज ने आबे उचका लापरवाही का मुजाहरा किया, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। हाँ, हो जाएंगे। अब जाए यहाँ से। अपना हया रखना अनाबिया, इतना हया रखना कि आगे जाकर तुम्हें कभी अफसोस ना हो कि तुमने अपना हया नहीं रखा। उसके गाल पर अंगूठा फेरे वो पुर इसरारे से बोला। आप मुझे डरा रहे हैं? वो सहमी सहमी से गोया हुई थी, जबकि वहाज का दिल चाह किसी भी लम्हे उसका गला दबा दे, पर आंखें मीच का खोले उसने अनाबिया को कांधों से थामा। नहीं मेरी जान, डरा नहीं रहा, तुम्हें समझा रहा हूँ। मैं जरा लापरवाह किस्म का शख्स हूँ। सिर्फ नाजों से कभी पाला नहीं पड़ा, और तुम तो नाजों सी कांच की गुड़िया लगती हो ना। अगर मेरे 7 हाथों की गिफ्ट में टूट गई तो नुकसान तो मेरा होगा ना। नहीं होगा, वह नगाह झुकाए बोलती। हो जाएगा अनाबिया, बहुत बड़ा नुकसान जिसकी भरपाई भी नहीं हो सकती। तुम एक फूल और एक मैं पत्थर हूँ। पत्थर का तो कोई भी नुकसान नहीं होगा। हाँ, फूल जरूर इस पत्थर की संगदिली से मुरझा जाएगा, जबकि मैं इस फूल को हमेशा शादाब खिला हुआ देखना चाहता हूँ। वह फजू हेजी से बोले झुका था, और नाबिया का चेहरा सुर पड़ा था। इस हाल तक बेबाक लफ्जों की उसे उम्मीद न थी। दोबारा कह रहा हूँ, अपना बहुत ख्याल रखना। उसका गात थपथपाए वो उसे दूसरी जन्म करते हुए दरवाजा खोलने लगा था। ऐसे ड्रेसेस मत लेना। उसे मुड़कर दोबारा साया आंखों में सतपन बड़े हुए कहा था और बाहर निकल गया। अनाबे ने बामुश्किल अपना रुका हुआ सांस पाल किया। अपने दिल पर हाथ रखे उतरकनों का बामुश्किल संभाल पाए थे। जिस शख्स ने हमेशा सहत संगदलाना लफ्ज कहे थे, आज उसकी नरमी अनाबिया सुल्तान को हैरान परेशान कर गए थे। ये सब उसे हकीकत से बहुत दूर भी लगा था, जैसे यहाँ पर फहाद सुल्तान के बजाय कोई और था। वो अपनी ही सोच पर मुस्कुराती हुई बाहर निकली थी। अब उसे वहाद सुल्तान की पसंद की हर चीज लेनी थी। अम्मी, भाई अब तक नहीं आए, ना ही उनका नंबर आना है। तभी की परेशानी बजा थी। कल उसकी बारात थी और वहाद सुल्तान की कोई खबर ना थी। न जाने वो कहाँ गुम था। तुम्हारे बाबा से बात हुई है? वो कह रहा था कल वो वहीं से आएगा। मतलब भाई हवेली नहीं आएंगे? और भाभी कहाँ रहेगी? तभी के चेहरे पर नाकाबिले फहम तासरात फैले थे। वो यहीं आएगी, पर वो कह रहा था कुछ जरूरी काम है, वो निपटा कर आ जाएगा। तुम जाओ ऊपर देखो फहाद के कमरे में उसके दुल्हन के कपड़े सेट हो गए या नहीं। मुलाजमा को कहा था अरुशे भी है, अब तुम देख लो। एक हफ्ता तैयारी में कैसे गुजरा पता नहीं चला था, लेकिन ताबीर एक बार भी उनके साथ नहीं गई थी। नौफल ने ठीक कहा था कि रोज उसकी सारी तैयारी कर लेगी। फंक्शन के लिहाज से हर कीमती ड्रेस उसके सूटकेस में मौजूद था। दूसरे सूटकेस में मैचिंग आइटम्स हर चीज तरतीब से मौजूद थी कि वो कुछ भी आराम से फंक्शन पर पहन सकती थी। सब कुछ था उसके पास, लेकिन नौफल जज्बा नहीं था, और यह कमी उसे शिद्दत से महसूस होती। शायद वह खुद से भी छुपा रही थी। कल बाराती मेहंदी की रस्म चूंकि मुमकिन नहीं थी, वह हाजी मौजूद नहीं था, इसलिए डायरेक्ट नकाह और रुखसे थे। वह ऊपर बड़ी वहाद के कमरे में गई, जहां पर खड़ी अरूज ने उसे हकायत बड़ी निगाह से देखा। काफी सजे संवरने लगी हो। वो तन से बात नहीं थी। तभी का रंग फक हुआ था, जुबान जैसे ताल से चुकी। तुम्हारा शोहर तुम्हें चाहता भी है, या फिर तुम्हारे बराबर की वजह से वो भी तुम्हें दुत्कारता है? मैं तुमसे कोई भी बात नहीं करना चाहती। वो वार्डरोब की तरफ बनी। हाँ, बात करने का कुछ होगा नहीं ना। जिनके दामन में मोहब्बत ना हो वह ऐसे ही सज सवर कर अपनी उम्र अपनी दुत्कार छुपा लेते हैं। शोहर तो तुम्हारा काफी हैंडसम है, बल्कि इस हवेली में वहाज के बाद वो सबसे ज्यादा खूबसूरत शख्स लगा था। पता नहीं कैसे तुम्हें अपना लिया। तुमने उसे इतनी गौर से देखा? ताबीर ने मुड़कर छोटी आंखें किए उसे देखा था। हाँ,
काफी غور سے دیکھا، بلکہ وہ تھا ہی اتنا پیارا اور ہینڈسم کہ میری نظر ہی اس پر سے نہیں ہٹ رہی تھی۔ کاش کہ ممکن ہوتا کہ تمہاری جگہ پر میں اسے نکاح کر لیتی۔ وہ اپنے خیالات اسے سناتی ہوئی اس کا چہرہ نہیں دیکھ پائے تھے۔ تبھی تیکھے جتون اس کی جانب بڑھے تھے۔ وہ اسے پیچھے دکھا دیا۔ سدا شکر تھا کہ وہ بیٹھ پر گری تھی، ورنہ اس کا سر ضرور زخمی ہو جاتا۔ کیا بدتمیزی ہے یہ؟ عروش گھبرائی مگر لہجہ کاردار تھا۔ آج کی بات اگر اسے دیکھا تو تمہاری میں اس خوبصورت شکل کا ایسا حال کروں گی نا، کوئی تمہیں دیکھنے کا قابل نہیں سمجھے گا۔ وہ صرف میرے ہیں، مجھ سے محبت کرتے ہیں، اتنی محبت کہ تم سوچ بھی نہ پاؤ۔ وہ تم جیسوں کو تو وہ دیکھیں بھی نہ، کیونکہ میرے جیسا صرف مجھے دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ اس کا منہ دبوچ کر اس پر جھکی ہوئی تعبیر ایک ہونہار بلی کی مانند لگے تھے، جو کسی بھی لمحے اس کا چہرہ بگاڑ دیتی۔ عروش کی آنکھیں حیرت سے پھیلی تھی۔ تعبیر کا یہ روپ اسے ہضم کرنا مشکل ہوا تھا۔ تعبیر اپنے پیچھے آواز سنتے ہوئے سیدھی ہوئی تو سامنے ہی حریم کو دیکھ کر مسکرائی تھی، جبکہ حریم متعجب سی تعبیر کو دیکھ رہے تھے۔ آپی، آپ کا بھائی؟ وہ اٹھ کر اس کے گلے جا لگے تھے۔ تم دونوں کیا کر رہے تھے؟ حریم کی نظر عروشے پر گئی جو اب اٹھ چکے تھے۔ کچھ نہیں آپی، مستی مذاق بس یہی۔ آئیں میری کمر میں چلتے ہیں۔ وہ حریم کو بازو تھامے ہوئے آگے بڑھی، لیکن چہرہ موڑ کر اس نے عروشے پر گہر آلود نگاہ ڈالی، جیسے اسے تنبیہ کی ہو کہ میرے شوہر سے دور رہنا۔ عروشے جھرجھری لے کر رہ گئے تھے۔